पूरी रियासत पाकिस्तान SIFC के छतरी तले मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी के लिए कोशां है। सऊदी अरब की 30 सफ़े अव्वल की सरमायाकार कंपनियों के 50 रुकनी वफ़द की आमद इसी सिलसिले की कड़ी है, जबकि इत्तलात के मुताबिक इस माह 10 से 15 मई के दरमियान सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान का दौरा करेंगे। ये सऊदी वली अहद का फरवरी 2019 यानी 5 साल बाद पाकिस्तान का सरकारी दौरा होगा, जिसमें दोनों बरादर मुल्क सरमायाकारी के मुख्तलिफ मुआहदों और मुफाहमत की याददाश्तों को अमली शक्ल देंगे। कल ख़त्म होने वाली 3 रोज़ा पाक सऊदी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस में सऊदी वफ़द के साथ बिजनेस टू बिजनेस और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बिजनेस के इम्कानात पर बातचीत हुई। सऊदी नायब वज़ीर सरमायाकारी इब्राहिम बिन यूसुफ अल मुबारक ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तान को एक बड़े बैनुल अक़वामी तिजारती शराकतदार के तौर पर देखता है। गौरतलब बात यह है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इक़्तिदार संभालने के बाद अपनी काबीना के अहम वज़रा के साथ 2 मरतबा सऊदी अरब का दौरा कर चुके हैं, जबकि 1 माह के दौरान सऊदी अरब की 2 आला सतही वफूद पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं। पहले वफ़द की सरबराही सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान अल सऊद ने की थी और दूसरा वफ़द पीर को सऊदी नायब वज़ीर सरमायाकारी इब्राहिम बिन यूसुफ अल मुबारक की क़यादत में पाकिस्तान आया, जबकि अगले हफ्ते सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान मुजव्वज़ा दौरा पाकिस्तान, उनका ये दौरा एक बड़ी पेशरफ्त है। गोया अगले हफ्ते पहले मरहले में $5 अरब की सऊदी सरमायाकारी के मुआहदों पर दस्तखत होंगे, जो मज़ीद कई अरब के मुआहदों का पेश ख़ैमा साबित हो सकते हैं। रियाज के साथ इस्लामाबाद की इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तवानाई, खुराक, केमिकल, लाइफ स्टॉक, कानकरी, ज़राअत, सनत और तिजारत के मुश्तरका तकरीबन $10 अरब के मनसूबों में सरमायाकारी के मामलात हतमी मराहिल में हैं और अब पाकिस्तान को बस बिजनेस टू बिजनेस और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट इन मनसूबों में सरमायाकारी का इंतज़ार है। सऊदी अरब रिकोडिक और पेट्रोकेमिकल प्रोजेक्ट्स में सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान पहुंच गई है। सऊदी माइनिंग इन्वेस्टमेंट कंपनी मनारा मिनरल्स रिकोडिक में सोने और तांबे की कानों के शेयर्स की खरीदारी के हुकूक पर बातचीत की ख्वाहां है, जबकि पाकिस्तान के आबी वसाइल की वजारत ने दियामिर भाषा डैम के मंसूबे के लिए सऊदी अरब से $3.5 अरब की सरमायाकारी की दरख्वास्त कर रखी है। सऊदी बिजनेस कम्युनिटी की पाकिस्तान में खुराक, ज़राअत और फूड सिक्योरिटी और लाइफ स्टॉक के मंसूबों में खुसूसी दिलचस्पी है, जबकि पाकिस्तानी ताजिर भी सऊदी अरब को बरामदात के लिए पुरअज़्म हैं। इस अहम मामले पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अनस मलिक। बहुत बहुत शुक्रिया अनस मलिक साहब आपका। फरमाइएगा, कल वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं, ताहम उन्होंने तारीख़ों के हवाले से कुछ नहीं बताया, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स ने दावा किया है कि ये दौरा 10 से 15 मई के दरमियान होने का इम्कान है। आपकी क्या इत्तिलात है? हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया मसूद साहब, आपने मुझे मदऊ किया। देखें, जो इसहाक़ डार साहब हैं वो अपनी जगह बिल्कुल बजा फरमाया कि इस महीने ही ये दौरा होना है, और जो हमारी इत्तला के मुताबिक ये 10 से 15 तारीख के बाद और 20 तारीख से पहले, गोया 15 तारीख जब पाकिस्तान और चाइना का स्ट्रेटेजिक डायलॉग होना है, जिसके लिए वज़ीर ख़ारजा 13 मई की रात को चीन के लिए रवाना होंगे और 16 मई को वतन वापस पहुँचेंगे, तो गोया 15 मई के बाद और 20 मई जो कि जब शंघाई ताउन तंजीम का अस्ताना में इजलास है वज़रा ख़ारजा सतह का, उससे पहले ये दौरा होना है। तो ये 5 दिन की विंडो है। मैंने बहुत सारी रिपोर्ट्स देखी हैं मीडिया के अंदर, जिसमें दावा किया गया कि कुछ ने कहा कि 18 से 19 को भी हो सकता है, कुछ ने कहा कि 10 से 15, कुछ ने कहा कोई और डेट्स, लेकिन जो मुसद्दक़ा तौर पर मेरी सऊदी ज़राए से भी जो बात हुई है, पाकिस्तानी हुकूमत के भी ज़राए से भी जो बात हुई, इंडिकेशन यही हैं कि 15 से 20 के दरमियान में होगा। उसकी वजह यह है कि सऊदी वली अहद ने जो है वो 3 मुल्कों का दौरा करना है, वो सोलो ट्रैवल नहीं करते हैं, तो वो पहला उनका पड़ाव जो है अभी तक जो प्रपोज दौरा किया गया है वो पाकिस्तान में होगा। पाकिस्तान से वो उड़ान भर के जापान जाएंगे मुतवक्का तौर पे, और जापान से फिर वो सिंगापुर, और सिंगापुर से फिर वो वापस अपनी सल्तनत में चले जाएंगे। इसी वजह से अभी तक उनके दौरे की डेट्स को, क्योंकि ये बड़ा विजिट है, तो उनकी डेट्स को बड़ी क्लोजली रखा जा रहा और रिवील नहीं किया जा रहा। मसूद साहब, ठीक। अच्छा, सऊदी वली अहद ने इससे पहले 2019 में पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसके दौरान $20 अरब के 8 मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए गए थे, जिसके बाद सऊदी वली अहद को अब 2022 में पाकिस्तान आना था। ताहम मुख्तलिफ वजूहात हुई और आपको पता है कि वो दौरा नहीं हो सका। अब ये जो हालिया दौरा है, क्या ये गुज़िश्ता दौरे का तसलसल है?
بالکل اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ گزشتہ دورے کی تسلسل کی ایک کڑی دیکھی جا سکتی ہے. 2014 میں اگر آپ کو تھوڑا سا وقت میں بیک ان ٹائم لے کے جاؤں تو 2014 میں پہلی مرتبہ سعودی عرب نے انٹینٹ دکھائی, اپنا انٹرسٹ دکھایا کہ وہ گوادر میں ایک آئل ریفائنری سیٹ اپ کرنا چاہتے ہیں. پاکستان کی اس وقت کی حکومت, اس وقت کے وزیر اعظم نے یہ ان کو بات بتائی, جس کے بعد سعودی وفد بھی گوادر کا دورہ کر کے دیا تھا, اور پھر اس کے بعد جو آن گوئنگ وزٹس تھے اس میں یہ بات بارہا آتی رہی. 2019 کے اندر یہ بات اناؤنس کی گئی کہ ایک آئل ریفائنری لگائی جائے گی ارامکو کی جانب سے, عرب امریکن کمپنی جو کہ آئل ریفائنری سیٹ اپ کرے گی. لیکن اب کیونکہ سعودی سسٹم جو ہے بڑا کنسلٹنٹ بیسڈ ہے اور انہوں نے فی الحال ان کے کنسلٹنٹس نے حتمی کوئی رائے نہیں دی ہے, اسی لیے یہ $10 ارب کی جو سرمایہ کاری گوادر میں لیٹ الون ہونی تھی وہ مٹیریلائز نہیں ہو سکی. اب جو نئی بات ہے وہ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے ذرائع کی جانب سے کہ یہ آئل ریفائنری کی جگہ ایک پیٹرو کیمیکل یونٹ سیٹ اپ کیا جائے گا, اور اسی کی کڑی میں اسی سلسلے میں آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اس وقت پاکستان کے 2 کلیدی وزراء, ایک مصدق ملک صاحب اور دوسرے اویس لغاری صاحب, دونوں اس وقت ریاض میں موجود ہیں, اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بات چیت کر رہے ہیں, ایک پروفیشنل سیٹنگ میں بات کر رہے ہیں, اور اسی کے تناظر میں بات کر رہے ہیں کہ جب سعودی ولی عہد کا اگلے ہفتے متوقع دورہ ہوتا ہے پاکستان کا تو پھر اس میں کیا چیزیں مٹیریلائز پریکٹیکلی آگے لے کے ان کو چلا جا سکتا ہے. مسعود صاحب, انس صاحب یہ فرمائیے کہ سعودی سرمایہ کاری کے بعد باقی خلیجی ممالک کے حوالے سے کیا اطلاعات ہیں؟ گزشتہ سال متحدہ عرب امارات اور قطر کے ساتھ بھی سرمایہ کاری کے حوالے سے مختلف MOUs سائن ہوئے تھے, کیا اس حوالے سے بھی آنے والے دنوں میں کچھ پیش رفت کا امکان ہے؟ دیکھیں میرے خیال سے میں اس سوال کو پہلے بریک اپ کر دیتا ہوں کہ سعودی سرمایہ کاری اور پھر متحدہ عرب امارات اور قطر. سعودی سرمایہ کاری جہاں تک ہم بات کر رہے ہیں تو جب پرائم منسٹر کی ملاقات ہوئی پہلے وزٹ میں, اپنے مارچ والے وزٹ میں جو آخری عشرے میں انہوں نے کیا 24 رمضان المبارک کو, اس ملاقات میں ان کو $5 بلین کی انویسٹمنٹ کی بات کی گئی, جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سعودی وزیر خارجہ ایک بڑے وفد کے ہمراہ 15 اور 16 اپریل کو پاکستان آئے اور ان کی بڑی اہم ملاقاتیں ہوئیں. تو یہ جو ابھی 2 روز پہلے سعودی ڈیلیگیشن ہو کے گیا ہے, آج بھی ہمارا ایک انرجی کا ڈیلیگیشن, پاور کا ڈیلیگیشن, بڑا سینئر لیول پہ ڈیلیگیشن وہاں پہ موجود ہے. تو سعودی سرمایہ کاری اسپیسیفک ایریاز کے اندر ہوگی. SIFC کا اس میں ایک بہت بڑا کردار ہے, منسٹری آف فارن افیئرس کا بہت بڑا کردار ہے, تمام پوری حکومت کا ایک بڑا جو ہے ایز اے ٹیم ایفرٹ ہوگا, کیونکہ ساری منسٹریز نے اگر اپنی فنکشننگ پراپرلی کی, صحیح معنوں میں کی, تبھی یہ سرمایہ کاری ممکن ہے. یہاں پر یہ بتانا ضروری ہے کہ جو ابھی 46 رکنی وفد ہو کے گیا وہ بڑا سیٹسفائی ہو کے گیا ہے کہ پاکستان کے پاس وہ انٹینٹ ہے, وہ درست سمت ہے, اس سمت کو کتنا کنورٹ ہم کر سکتے ہیں, کتنا کیپٹلائز کر سکتے ہیں, یہ بات اس کا جواب تو آنے والا وقت ہی دے سکتا ہے. دوسری بات جو آپ نے UAE اور قطر کی جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس میں یہ کہ UAE اور قطر دونوں بڑا سیریسلی اس چیز کے اوپر ڈیلیبریٹ کر رہے ہیں اور آگے چلنے کو بھی تیار ہیں. قطر کی جانب سے امیجیٹلی جو ہے ہمیں تقریباً $3 سے $4 بلین کی سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے. یہ کوئی لون یا اس طرح کی بات نہیں, سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے. سملرلی UAE کی جانب سے بھی $2 سے $4 بلین کی امیجیٹ سرمایہ کاری کی بات ہے. لیکن دو لوگ جو ہیں کیونکہ ہمارے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا دور رہا ہے تو تھوڑا سنبھل کے چل رہے ہیں, یہ حکومتیں بھی تھوڑا سنبھل کے آگے بڑھ رہے ہیں, اور اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ڈیلیڈ رسپانس ہے. اس میں آف کورس ایک اکنامک فیکٹر بھی اور پھر IMF کا فیکٹر بھی اس میں پلے ان کرتا ہے. مسعود صاحب, ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ انس ملک صاحب.